अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अंदर की बात मुज़म्मिल सोहवर्दी के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान किरार आस और हमारे साथ मौजूद हैं मुज़म्मिल सोहवर्दी। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले सर आपसे जानना चाहूँगी अंदर की बात कि ये जो नौशेख़ा पर हमला है और फिर इस हमले को लेकर टारगेटेड लोगों जो हैं सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उसको मुतालिक आप क्या कहेंगे कि इतने नहीं इतने लोग शहीद हुए हैं, ये नहीं हुआ, वो हुआ है, तो किस चीज़ में सदाकत है? देखें, नोशकी हमले में जो बीएलए है उसका क्लेम है कि 90 सिक्योरिटी फौज यानी कि फौज के 90 एहलकार शहीद किए उन्होंने। जी, अब दूसरी तरफ फौज का मौक़िफ़ है कि 7 एहलकार शहीद हुए और 20 ज़ख्मी हुए। जी, बीएलए का मौक़िफ़ है कि 7 बसें और 2 गाड़ियों का काफ़िला था जिसे निशाना बनाया गया और फौज ने इस हवाले से कोई कॉन्वॉय ये तो माना है कि ये कॉन्वॉय था, लेकिन इसमें कितने लोग थे, क्या था, इसका कुछ नहीं उन्होंने माना बताया, तफ़सीलात नहीं बताई। अब मैं ये कहता हूँ, अभी तक जो वीडियोज़ आई हैं सामने, जो बीएलए के ऑफ़िशियल मीडिया ग्रुप हक्काल ने भी जारी की हैं, जो उनका मीडिया आउटलेट है हक्काल, जिसने उसने जो वीडियो फुटेज नौशकी की जारी की है, उसमें भी एक ही बस को निशाना बनाया गया है। सारा दिन हमारे पास जो फुटेज आई है, जो कुछ आया है, वो भी एक बस का आया है। एक ही बस तबाह की गई है, तो तबाह हुई है, तो एक बस में तो 90 लोग नहीं हो सकते। जी, अब बस में यकीनन 40-45 लोग होंगे। अब क्या उनमें से 7 की डेथ हुई है और 20 ज़ख्मी हुए हैं और 27-28 लोग बस में थे, ये मुमकिन है। और वो भी कह रहे हैं कि जो ज़ख्मी हैं, उनमें भी बहुत सारे क्रिटिकल हैं और डेथ टोल बढ़ सकता है। लेकिन इस बहस से निकल कर के कुल शहादतें कितनी हैं? सिक्योरिटी फोर्सेस के कॉन्वॉय पर हमला तो हुआ है। जी, जाफर जाफर एक्सप्रेस की हाईजैकिंग में भी यही मसला था कि उसमें सिक्योरिटी एहलकारों की बड़ी तादाद मौजूद थी और ये कहा जा रहा है कि वो भी मुखबरी बीएलए को किसी ने की कि इस ट्रेन में सिक्योरिटी फोर्सेस के बड़े एहलकार मौजूद हैं। अब ये नोशकी में जो फौजी कॉन्वॉय है, इस पर भी किसी ने उनको मुखबरी की होगी। तो पहला तो ये बात है कि कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन का लैप्स मौजूद है, जो बीएलए को फौज की मूवमेंट के बारे में बताता है। मैं कुछ ज़्यादा के क्यासराई नहीं करना चाहता। जाफ़र एक्सप्रेस के हवाले से बहुत सी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ आ रही हैं कि किसने किसने लिस्टें दे दी, क्या हो गई जी सर। और वो जो लिस्टें मीडिया तक कैसे पहुँची और मैं उन कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ पर यहाँ बात नहीं करना चाहता। लेकिन बहरहाल कॉन्स्पिरेसी तो मौजूद है जो फौजी कॉन्वॉय की मूवमेंट जो है उसकी एग्ज़ैक्ट जो लोकेशंस हैं, उनकी मूवमेंट जो है वो वो पीएलए को बीएलए मिल को जाए। मिलती है और ये कोई छोटा सिक्योरिटी लैप्स तो नहीं है। तो कमांडर सदर्न कमांड जो है, जो कोर कमांडर क्वेटा है, उन्हें इसकी तहकीकात करनी चाहिए कि उनके सिक्योरिटी फोर्सेस के कॉन्वॉय की मूवमेंट बीएलए को कैसे पता होता है। बीएलए को कैसे पता होता है कि इस ट्रेन में 100 फौजी हैं, ये बस फौजियों की जा रही है। तो ये कैसे उनको पता लगता है? ये सवाल अपनी जगह मौजूद है ना। अब जहाँ तक दूसरी बात ये है कि वो चुन-चुन के चाहे फौज बस में हो, चाहे फौज ट्रेन में हो, वो फौज को निशाना बना रहे हैं। तो है जो फौज की मूवमेंट बताता है और उस पे उसकी तहकीकात होनी चाहिए। अब सोशल मीडिया पे बहुत चल रहा है कि बशीर ज़ेब साहब जो हैं, बशीर ज़ेब जो बीएलए का कमांडर है, उसको उसकी भी असैसिनेशन हो गई है। अभी तक बीएलए ने भी इसको कंफर्म नहीं किया और पाकिस्तान के फौजी इदारों ने भी इसकी कोई ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की। सिर्फ़ सोशल मीडिया पे इस हवाले से खबरें चल रही हैं, अभी इसकी कोई कन्फर्मेशन नहीं है। लेकिन ये दुरुस्त है कि आज गनशिप हेलीकॉप्टर्स भी बीएलए के खिलाफ यूज़ किए गए हैं, एयर फोर्स भी यूज़ की जा रही है और फ़ौज पूरी ताकत से इस वक़्त बीएलए के खिलाफ ऑपरेशन कर रही है। लेकिन ये ऑपरेशन तब तक नामुकम्मल है जब तक आप ये ऑपरेशन अफ़गानिस्तान में भी नहीं करेंगे। क्योंकि उनका हाइड आउट अफ़गानिस्तान में है। हमने देखी हैं फ़ौज की ऐसी फुटेजेस भी जिसमें वो बीएलए के कैंप्स को निशाना बना रहे हैं, ड्रोन से और एयर बॉम्बिंग से और वो तबाह हो रहे हैं, ये फुटेजेस आई हैं। लेकिन जी, फिर भी मैं समझता हूँ जब तक अफ़गानिस्तान के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं शुरू होंगी, तब तक ये काम जो है ये मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँच सकता।
اس لیے نوشکی کا حملہ جو ہے یہ میں اس کو جعفر ایکسپریس کی ہائی جیکنگ سے بڑا حملہ سمجھتا ہوں، کیونکہ اس میں جانی نقصان زیادہ نظر آ رہا ہے، اور اگر اتنا برابر بھی ہے تو پھر برابر حملہ بھی جو ہے وہ بڑا خطرناک ہے. تو اس لیے میرے خیال میں کہیں نہ کہیں سیکیورٹی لیپس بھی ہے اور کہیں نہ کہیں سے انفارمیشن لیک بھی موجود ہے. سر یہاں پر آپ سے 2 سوال کرنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ جو پری پلانڈ حملہ ہوتا ہے، ان کو ایگزیکٹ ایکوریٹ ان کو پوائنٹس پتہ ہوتے ہیں کہ کب کہاں سے آنا ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ کوئی نہ کوئی تو لوپ ہولس ہے. تو سر یہ جو ویڈیوز شارٹ کی جاتی ہیں پھر سوشل میڈیا پر ریلیز کی جاتی ہیں، پھر کچھ جگہ سے کہا جاتا ہے کہ ویڈیوز جو ہیں وہ فیک اے آئی جنریٹڈ ہے. پھر دوسری بات یہ کہ جو کہا جاتا تھا کہ جو بلوچستان میں دہشت گرد ہیں وہ ایک ایس ایچ او کی مار ہیں، تو پھر یہ سب تو الٹ ہو گیا. چلیں وہ تو محسن نقوی صاحب نے اپنی سیاسی ناعقبت اندیشی میں وہ بیان دیا، اور اس سے سمجھ آتی ہے کہ ان کو بلوچستان کے حالات کا کچھ اندازہ نہیں تھا. وہ بلوچستان کو بھی پنجاب سمجھ کر بات کر رہے تھے، جبکہ بلوچستان پنجاب نہیں ہے. سر آگے بڑھیں گے، بات کریں گے حافظ سعید کے بازو. اب پھر سے ایک بار پھر حافظ سعید صاحب کا نام سرخیوں میں ہے اور ابو کتال کا نام لیا جا رہا ہے کہ ہی گاٹ ناٹ ڈیڈ. اس متعلق آپ کیا کہیں گے؟ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈین میڈیا پر ہر جگہ ابو کتال حافظ سعید چھایا ہوا ہے. دیکھیں، صبح پہلے تو انڈین میڈیا نے یہ اعلان کر دیا کہ انہوں نے حافظ سعید کو اسیسینیٹ کر دیا یا شہید کر دیا، اور ان کے بقول وہ میرپور سے جہلم کی طرف منگلہ بائی پاس پہ ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. لیکن پھر کچھ دیر بعد انڈین میڈیا نے خود ہی وڈرا کیا اور کہا کہ نہیں، وہ ایک ان کا لشکر طیبہ کا کمانڈر ہے ابو کتال، اس کو نشانہ بنایا گیا. اور انہوں نے ایک فوٹو ریلیز کی جو حافظ سعید کے پیچھے وہ بندہ ابو کتال کھڑا تھا، جو ان کے بقول ابو کتال تھا. اب بعد میں جو خبریں آئی ہیں ان میں یہ تو ہوا ہے کہ کوئی واقعہ ضرور ہوا ہے جیلم منگلہ بائی پاس پر، ایسا نہیں ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوا ہے. لیکن اب پاکستان سائڈ یہ کہہ رہی ہے کہ ایک تنظیم فلاحی تنظیم ہے انجمن فلاح انسانیت. یہ انجمن فلاح انسانیت بھی ایک این جی او ہے جو جماعت الدعوہ کے زیر اہتمام چلتی ہے یا رہی ہے، یا جو حافظ سعید صاحب سے لنکڈ ہے. اس میں ایک ان کا جو این جی او کا ہے نعیم الرحمان، اس کو نشانہ بنایا گیا، اور وہ نعیم الرحمان ابو کتال نہیں ہے. اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ کبھی حافظ سعید صاحب کا سیکیورٹی گارڈ ہوتا تھا، لیکن آج کل تو حافظ سعید صاحب جیل میں ہیں تو انہیں پرسنل سیکیورٹی گارڈز کی اس طرح ضرورت نہیں جیسے وہ پہلے رکھتے تھے. تو اب یہ کسی این جی او میں کام کر رہا تھا، اور یہ انجمن فلاح انسانیت میں کام کر رہا تھا جو جماعت الدعوہ کی ہی ایک این جی او تھی. لیکن میں ایک اور بات، یہ حافظ سعید پر یہ اگر تو را نے نعیم الرحمان کو حافظ سعید سمجھ کر اس پر حملہ کیا ہے، تو بھی یہ حافظ سعید پر را کا دوسرا حملہ ہے. اس سے پہلے بھی حافظ سعید صاحب کے گھر پہ 2 سال پہلے ایک گاڑی بارود سے بھری جو ہے وہ ٹکرائی گئی تھی، لیکن وہ بیریئر پہ رک گئی تھی اور نقصان نہیں ہوا، ان کے گھر تک نہیں پہنچ سکی تھی کیونکہ ان کے گھر سے بہت پہلے ایک بیریئر ہے. اب بھی ایسا لگتا ہے کہ کہیں را کو یہ اطلاع تھی کہ حافظ سعید صاحب کی موومنٹ ہے اور وہ موو کر رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو وہ موو کر رہے ہیں تو ان کے نشانے میں کیا ہے تو نشانہ نعیم الرحمان بن گیا ہے، لیکن را کا نشانہ حافظ سعید صاحب ہی تھے. را نے اپنی طرف سے حافظ سعید صاحب کو ٹارگٹ کیا. وہ حافظ سعید صاحب وہاں نہیں تھے، وہ اپنے گھر پہ ہیں یا جیل میں ہیں، لیکن بہرحال اس گاڑی میں موجود نہیں تھے جس کو نشانہ بنایا گیا ہے. یہ بھی سیکیورٹی لیپس ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے بھی را نے اسیسینیشنز کی ہیں پاکستان کے اندر. خالستان کمانڈو فورس کے پرمجیت سنگھ پنجوڑ کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ را نے پاکستان میں مارے ہیں، جس طرح کینیڈا میں مارے ہیں خالستان کے لوگ، جس طرح پوری دنیا میں ایک اسیسینیشن کے سلسلہ را نے شروع کیا ہوا ہے. اسی کے تحت را کا جو ٹارگٹ ہے وہ حافظ سعید صاحب ہیں، اور یہ دوسری دفعہ انہوں نے حافظ سعید صاحب کو ٹارگٹ کیا ہے. لیکن اطلاعات یہی ہیں کہ آج بھی حافظ سعید صاحب بچ گئے ہیں اور ان کا جو نشانہ ہے وہ خطا ہو. تو ناظرین، یہ تھی آج کے اندر کی باتیں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نے